اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ ولی من الذل وکبرہ تکبیرا والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین الذین اذہب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا وخصوصا علی حجت اللہ فی العالمین اجل اللہ فرجہ الشریف اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحی واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا۔ عزیز سامعین، اپنے لبوں کو معطر کیجئے درود پاک کے ساتھ، التماس دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعات اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا۔ یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد واہلک عدوہم من الجن والانس من الاولین والآخرین۔ شہنشاہ معظم سلطان ولی العصر رہبر معظم آیت اللہ الکبریٰ صاحب الزمان شریکت القرآن خلیفۃ الرحمن امام الانس والجان مظہر الایمان صاحب تبرکات انبیاء صاحب تبرکات اولیاء صاحب تبرکات اوصیاء صاحب قمیض یوسف صاحب امامہ صحاب صاحب ناکائے یافور صاحب مرتجز صاحب ذوالفقار عروۃ الوثقیٰ لغایۃ القصویٰ مثل الاعلی لقدرت الجامعہ بقیہ کوثر بقیہ آل محمد علم آل محمد حلم آل محمد مقصود آل محمد مطلوب آل محمد ظاہر آل محمد باطن آل محمد عید آل محمد مسرت آل محمد منتقم آل محمد قائم آل محمد۔ امام زمانہ پاک کی سلامتی کے لیے، ان کے ظہور میں تعجیل کے لیے سب سامعین اپنی زبانوں کو معطر کیجئے درود پاک کے ساتھ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد۔ محترم سامعین، آج کی مجلس معظمہ انعام، ملکہ اسلام، محسنہ دین خدا، ملکہ تجار، شہزادی اخیار، خاتون کائنات، سیدۃ السادات، الطاہرہ العذراء، کیسرائی یثرب و بطحا، محبوبہ رسول، حرم اول شہنشاہ انعام، ملکۃ العرب، معظمہ محسنہ اسلام، مادر سیدہ کونین، پہلی ام المومنین کے نام سے میں منسوب کرتی ہوں۔ پاک
मुअज़्ज़मा उम्मुल मोमिनीन मोहसिना इस्लाम बीबी की अज़मत पर सारे सामीन अपनी ज़बानों को मुअत्तर कीजिए दरूद पाक के साथ। वो मोहसिनाए दीन खुदा मशअल वहदत था जिनकी बहारों से जवां बाग़ी रिसालत, मरहून करम जिनके हैं तौहीद और नबूवत, थी जिनकी मोहब्बत भी रिसालत की इबादत। ये शान शरफ मरियम हव्वा में कहाँ है, क्या शान है ये उम्मे अबीहा की बीमा है। ए किबला अव्वल के लिए अमन की कंदील, ए मुसहफ नातिक के हर एक लफ्ज की तावील, ए आया कुरान मुबी सूरा इंजील, ए दीन पैगंबर के लिए नुक्ता तकमील। बतहा के शबिस्तां की ये पहली किरण है, बतहा के शबिस्तां की ये पहली किरण है, तू सरवर कौनैन के ख्वाबों का चमन है। फैला तेरे दम से रुखे हस्ती पे उजाला, जुल्मात को एक सुबह अबद रंग में ढाला। दुनिया से तेरी सोच का अंदाज निराला, बच्चों की तरह गोद में इस्लाम को पाला। ऐ शान खवील तेरी तौकीर बड़ी है, मरियम तेरी बेटी की कमीजों में खड़ी है। चमका है कुछ ऐसे नहो अख्तर तेरे घर का, जिब्राइल अमी भी है गदागर तेरे घर का। फैजान नजर सब पे बराबर है तेरे घर का, मकरूज है खुद दीन पैगंबर तेरे घर का। मैं सोचती रहती हूँ तू कौन है क्या है, मैं सोचती रहती हूँ तू कौन है क्या है। बीबी तेरा दामाद नुसैरी का खुदा है। सब अपनी जबानों को मुअत्तर कीजिए दरूद पाक के साथ। तारीख के कुछ ऐसे किरदार हैं जो तारीख के भिखारियों की कशकोल की नजर हो गए हैं, और इनमें इस पाक जात का नाम भी शामिल है। आम्मतुन नास नहीं, उनकी बात नहीं करती। अक्सर और बेशतर मैंने उल्मा को भी ऐसा पाया है कि वो इस बीबी की इज्जत सिर्फ इसलिए करते हैं कि ये हरम रसूल है। लेकिन आज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस गलत फहमी का मैं इजाला करना चाहती हूँ कि हम इनकी इज्जत इस रिश्ते के हवाले से नहीं करते, बल्कि ये इतनी इज्जतदार थी तो तभी रसूल ने इनका रिश्ता मांगा। काश आप सब सामीन बेदार हों, तभी इस बेदारी को मैं इरफान की आखिरी मंजिलों पर पहुंचाना चाह रही हूँ। सूरत वज़्ज़ुहा जिसकी तिलावत का मैंने अभी शर्फ हासिल किया, कुरान का मुख्तसर तरीन सूरा है और तरतीब वही के लिहाज से ये दूसरी वही है। पहली वही इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, उसके बाद 6 महीने बज़ाहिर कोई वही नाज़िल नहीं हुई। मक्के के औबाशों ने तालियां पीटना शुरू कर दी, जहां से सरकार मोहम्मद गुजरते आवाजें कसते, माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला, मोहम्मद के रब ने इसे छोड़ दिया है। रसूल दिल तंग होके घर में आए। बीबी मलिकतुल अरब मोहसिना इस्लाम ने देखा, फरमाया नसीब दुश्मना आप परेशान क्यों हैं? मैं अपने हर हर्फ और हर लफ्ज की जामिन हूं। तौफीक हिदायत मांगेंगे तो तलब करेंगे तो मिलेगी। रसूल फरमाते हैं लोग मुझे देखकर तालियां पीटते हैं और कहते हैं रब्बे मोहम्मद ने इसे छोड़ दिया है। तरफैन की फिका में ये फिक्र मौजूद है। बीबी ने फरमाया आप घबराते क्यों हैं? आप अल्लाह की निगाह में बड़े अजीम हैं, अल्लाह आपको नहीं छोड़ सकता। बीबी ने पहले कहा, वही बाद में आई, और वही लफ्ज जो बीबी की जबान के जुमले थे। अल्लाह फरमाता वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका वमा क़ाला, कसम है दिन की और इसकी रोशनी की, कसम है रात की और इसकी तारीकी की। तेरे रब ने न तुझे छोड़ा है, न तन्हा किया है, न तुझसे दस्तबरदार हुआ है, न नाराज हुआ है। वलिल आखिरतु खैरुल लकुम खैरुल लका मिनल औला वला सौफा युअतीका रब्बिका फतरजा।
فرمایا تیرا انجام تیرے آغاز سے بہتر ہے، ان قریب تجھے وہ سب کچھ دیا جائے گا کہ تو اللہ سے راضی ہو جائے گا۔ علم یجد کا یتیمن فاوا، وا جدہ کا زالن فہدا، کیا ہم نے آپ کو یتیم نہیں پایا پھر پناہ دی، لوگوں کو تیرے دروازے کی پہچان کروائی۔ ووجدہ کا عائلن فاغنا، کیا ہم نے آپ کو بے مال نہیں پایا اور پھر آپ کو غنی کر دیا۔ یہ کسی بند کمرے کی گفتگو نہیں ہے، آن لائن میں آپ سے بات کر رہی ہوں۔ 73 فرقوں کی کتابوں میں یہی ہے، وَأَغْنَاكَ بِمَالِ مَلِكَةُ الْعَرْبِ صلوات اللہ علیہا، اے رسول ہم نے آپ کو بے مال پایا تو مادر سیدہ کونین سے آپ کو مادر سیدہ کونین کے مال سے آپ کو غنی کر دیا۔ مال اس بی بی کا اللہ کہتا ہے میں نے غنی کر دیا، جس کے مال کی نسبت توحید سے حاصل ہو اس کی آل کی نسبت کس سے ہوگی؟ سوچنے والی بات ہے۔ کیا کہا کس نے؟ اللہ نے۔ قرآن سے جب میں نے پوچھا کہ مقام کیا ہے رسول کا، سورہ برات کو جب میں نے پڑھنا شروع کیا، اللہ کہہ رہا ہے یہ لوگ اس لیے سرکش ہو گئے ہیں، اللہ اور اس کے رسول نے ان کو اپنے فضل سے غنی کر دیا ہے۔ جو کائنات کو غنی کر رہا ہے اس رسول کو اللہ ملکۃ العرب محسنہ اسلام بی بی کے مال سے دولت سے غنی کر رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ فضائل تو اتنے ہیں بی بی کے، سانسوں کی ڈور ختم ہو سکتی ہے، بی بی کے فضائل ختم نہیں ہو سکتے۔ یہ اور بات ہے حقائق تک کسی کی رسائی نہ ہو تو اس میں حقیقتوں کا قصور نہیں ہوتا۔ کائنات کے ہر بندے نے رسول کو رسول مانا دعوت رسالت کے بعد۔ کوئی جتنا بھی بڑا صاحب مال تھا، جتنا بھی بڑا صاحب ایمان کیوں نہیں تھا، کوئی جتنا بھی کامل عرفان کیوں نہیں، رسول نے تبلیغ شروع کی، پھر لوگوں نے ماننا شروع کیا، پھر لوگوں نے کلمہ پڑھنا شروع کیا۔ اور میں ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہی ہوں، ملکۃ العرب محسنہ اسلام بی بی مادر سیدہ سلام اللہ علیہا، وہ ذی بصیرت، وہ ذی شعور مستور ہے، جس نے اعلان نبوت سے تقریباً 15.5 برس پہلے کہا تھا اشہد انک رسول اللہ۔ کس کے پاس ہے یہ بصیرت؟ کس کے پاس ہے یہ علم؟ جب سرکار انبیاء سرکار ابو طالب کے پاس آئے اور سرکار نے اپنے چچا سے فرمایا کہ چچا سفارشی بن کے چلیے نا ملکہ عرب کے پاس، وہ کچھ مال مجھے تجارت کے لیے دے دے۔ سرکار ابو طالب مسکرائے، بھتیجے کو ساتھ لے کر آ گئے ملکۃ العرب کے قصر میں، محل میں۔ سرکار نے ساری بات کرنے کے بعد فرمایا کہ میرا بیٹا، میرا بھتیجا، میرا بیٹا بھی ہے، آپ جانتے ہیں یہ کیا ہے، میں اس کی ضمانت دیتا ہوں۔ جو جانتے ہیں ٹھیک ہے، جو نہیں جانتے وہ جان لے کہ بی بی کو ملکۃ العرب کہا جاتا ہے، بی بی کا لقب ہے ملکۃ العرب، اور یہ حرم رسول میں آنے سے پہلے کا لقب ہے۔ علماء سے پوچھئے، تحقیق کیجئے، بی بی کو ملکہ نہیں کہتے، ملکہ ایک لفظ ہے ملک، اس کا مطلب بھی بادشاہ کر دیتے ہیں۔ یہ ہمارے الفاظ کی تنگی دامان کی وجہ ہے۔ ایک لفظ ہے ملیک، اس کا ترجمہ بھی بادشاہ کر دیتے ہیں، حالانکہ بادشاہ اور ہے، ملیک اور ہے۔ مرد کو ملیک کہا، مستور کو ملیکہ۔ فرق کیا ہے ملک اور ملیک میں؟ ملکہ اور ملیکہ میں، ملک اس بادشاہ کو کہتے ہیں جس کے سر پہ تاج ہو،
कदमों में तख्त हो, जब तक तख्त न मिले कोई उसे मलक नहीं कहता, मलिक उसको कहते हैं कि तख्त हो ना हो वो शहंशाह हो। जो तख्त ताज का मोहताज वो मलक है, जो ताज और तख्त जिसके मोहताज हो वो मलिक है। बीबी का लक़ब है मलिकतुल अरब। दौलत का अंदाजा लगाना हो तो किताबें पढ़ना। 10,000 ऊंटों पर सिर्फ माले तिजारत लद कर शाम जाता था। आज एक अच्छा ऊंट अंदाजन, मैं आपसे बात कर रही हूं कि एक अच्छा ऊंट अंदाजन 40-50 हजार से कम नहीं मिलता। तो 40-50 करोड़ की कीमत आज के सिक्के में उसके उन जानवरों की है जिन पर माले तिजारत लद कर जाता था। और माले तिजारत में क्या जाता था? किसी पे अंबर मुश्क, किसी पे अंबर, किसी पे सोना, किसी पे चांदी, किसी पे रेशम, किसी पे हरीर, किसी पे जरे बफ्त। और कसरे मलिकतुल अरब की शोहरत, बीबी के महल की शोहरत पूरे अरब में थी। एयर कंडीशनर तो कल बने हैं, बाखुदा किताबों में तहरीर है कि जरे बफ्त के एक बुलंद और एक पस्त शामियाने पूरे कसर पे बीबी ने मुहीत करवाए थे कुदरती एयर कंडीशनर सिस्टम के लिए कि महल ठंडा रहे। नासरे तारीख में ये जुमले मौजूद हैं कि 1000 हावन दस्ते सोने चांदी के, जिनमें नौकरों के लिए दवाइयां कूटी जाती थी, यानी हावन सोने के, दस्ते चांदी के। किलो का भी लगाओ तो 25 मन सोना जिसके नौकरों के मसरफ में है। 500 छागले सोने की जिससे मेहमानों के हाथ धुलवाए जाते थे। हजारों आदमियों का खाना सुबह शाम बीबी के दस्तरखान पे पकता था। आज किसी सरबराह सल्तनत के दस्तरखान पर भी दिखा दो ये दौलत, तो बात आप भूले तो नहीं। सिफारशी बनकर सरकार अबू तालिब आए अपने यतीम भतीजे की। जो ही रसूल कसरे मलिकतुल अरब में दाखिल हुए, पूरे कसर में एक नूर फैला। मलिकतुल अरब में नौकरों से बरहम हो के कहा, मैंने तुम्हें रोका हुआ नहीं है कि गर्म दिनों में महल की खिड़कियां मत खोला करो, रोशनदानों को बंद किया करो, सूरज की रोशनी घुस आती है महल के अंदर। उन्होंने हाथ जोड़ के कहा, बीबी हमने ये दमखम कहां है कि हम आपकी हुक्म अदूली कर सके या हुक्म अदूली करने का सोचे भी। बीबी फरमाती, अच्छा फिर ये नूर, ये रोशनी किस वजह से है? फरमाया, नौकरों ने, कनीजों ने फरमाया, कहा, बीबी अबू तालिब का यतीम भतीजा महल में आया है। अच्छा, ये नूर उसकी वजह से है। बड़ी तेज कदमी से बीबी चली और तारीख में ये दर्ज है 2 बार गिरते गिरते बची। और गिरने के जिक्र से एक बात मेरे जहन में आ गई, चाहती हूं आपके साथ शेयर करती चलूं। ठोकर कभी आपको भी लगी होगी, कभी तेज चलते हुए, कभी कपड़े में पांव उलझ जाता है, कोई ठोकर लग जाती है। फिर आदत होती है बंदे की, किसी के मुंह से निकलता है या अल्लाह, किसी के मुंह से निकलता है या अल्लाह, कोई मां को याद करता है। आओ अगर मैं अपनी तरफ से कहूं तो मेरे रसूल मुझे उम्मती ना कहें, अली मुझे अपनी कनीज ना माने। पूरी जिंदगी मलिकतुल अरब को जब भी ठोकर लगती थी, अब मैं ना अरबी में ना उर्दू में, पुराने जाकर इस जुमले को पंजाबी में जो पढ़ते थे, इसका हुस्न ही पंजाबी में है। वही जुमला मैं आपको सुनाने जा रही हूं। जब कभी बीबी को ठोकर लगी जिंदगी में, पता है बीबी के मुंह से क्या जुमला निकलता था? या मोहम्मद तेरे दुश्मन दा कख न रवे। हर जुबान के अल्फाज का अपना अपना हुस्न होता है। वो हुस्न जो इस जुमले का इस पंजाबी जबान में है, वो किसी और जबान में पैदा हो ही नहीं सकता। और सरकार मोहम्मद मुस्तफा जैसी मसदर शरीयत ने कभी नहीं कहा कि बीबी जब ठोकर लगती है तो मेरा नाम क्यों लेती है, अल्लाह का नाम लिया करो। खैर, भागम भाग बीबी तेज कदमों से बीबी दरीचे के करीब आई। करीब आके बीबी ने थोड़ा सा अंदर झांका, बहुत पर्दादार जी शर्फ मस्तूर है। देख के कहती है, फरमाती है, लग तो वही रहे हैं, किसके पास है ये बसीरत, किसके हां है ये बसारत,
देख के नौकर को भेजा और कहा, ये जो शेख बतहा आए हैं ना, इनसे कहो जितना माल चाहिए ले जाए। और अपने मैसरा नामी नौकर को बुलाया और कहा, जाओ मैसरा, तुम इनकी नौकरी करोगे। और चूंकि ये इस वक्त मेरे कमरे के अंदर बैठा है और मैं पर्दादार हूं, अंदर जा नहीं सकती, तुम्हें भेज इसलिए रही हूं कि खिदमत भी करना और पूरे सफर में इसकी हरकत, इसकी सकनात, इसकी चाल ढाल को नोट करना। और एक बात को नोट करना कि धूप में इसका साया है या नहीं। किसने बताया? जनाब मलिकातुल अरब बीबी ने, जिसके होने वाले हरम को बरसों से पता है कि आखिरी नबी को कैसा होना चाहिए। इस नबी को खुद 40 साल नहीं पता था कि मैं कौन हूं। हक्कायक को सोचा कीजिए। एक मर्तबा सरकार की जात अक़दस पर बुलंद तरीन सलवात भेजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजा आले मुहम्मद। और मैसरा से ये कहा था, जब ये तिजारत करके शाम से पलटे, एक मंजिल रह जाए तो तुम पहले आ जाओगे, मुझे इत्ला देना। आ गया मैसरा, मक्का से चला। पूरे सफर में सरकार की आदात और सकनात और हरकत को नोट करता रहा। मैसरा सरकार को देखता रहा, सरकार के साथ रहा। खैर, ये सफर करने के बाद जब वापस आया ना मैसरा, बीबी के करीब आया, बीबी के करीब बीबी के महल में आया। आकर बीबी से कहता है, बीबी आपने मुझे इनकी निगरानी के लिए भेजा था, इनकी हरकत और सकनात को नोट करने के लिए भेजा था। बीबी सुनिए, ये वो जी शर्फ शख्सियत है कि इनका साया नहीं है। बीबी आपने मुझसे पूछा है कि मैं इनकी तारीफ करूं, इनकी हरकत और सकनात का पूरे रास्ते जो जायजा लिया है वो आपको बताऊं। मैसरा कहता है, वो हुस्न का राजा है, शराफत की जबी है, गो फर्श पे रहता है मगर अर्श नहीं है। मैसरा कहता है, बसता तो जमीन पर है, सांसों का मकी है, किरदार से लगता है हम जैसा नहीं है। उस शख्स का हर लफ्ज़ से ज़हनों की जरूरत, शायद कोई भगवान है इंसान की सूरत। मैसरा कहता है, हाथों को जोड़ के, बीबी आपने मुझे इन पे नजर रखने का हुक्म दिया था। बीबी रोशन है जबी उसकी सितारों से ज्यादा, आंखों में लताफत है बहारों से ज्यादा, वुस्सत है समंदर के किनारों से ज्यादा, कदमों में है एक नूर शरारों से ज्यादा। मैसरा कहता है, बीबी वो खोल दे जुल्फे तो सवेरा नहीं होता, वो रात को चाहे तो अंधेरा नहीं होता। बीबी हैरान होके कहती है, मैसरा रात को अंधेरा नहीं होता? कहा, सर बीबी वो अगर मुस्कुरा दें तो रात को अंधेरा नहीं होता। बीवी कहती है, कुछ और बता। मैसरा कहता है, मजलूम का मुनस है, वो हर जुल्म की रद है, देखो तो वो नादार है, समझो तो समद है, उससे तो अकीदत भी शराफत की सनद है, सच कहता नहीं उसकी सदाकत की ये हद है। तड़प के उठी बीबी, फरमाया ये क्या कहा? वो सच कहता नहीं। मैसरा कहता है, बीबी वो इतना सच्चा है कि पूरा अरब जिसकी सच्चाई की कसमें खाता है। बीबी वो सच कहता नहीं है, जो उसके तबस्सुम पे मचल जाए वही सच है, बस उसके लबों से जो निकल जाए वही सच है। उसने कहा, जिस घर में हो वो रहती है रहमत उसी घर में, रुकता है तो रुक जाते हैं लो लाख नजर में, चलता है तो चलते हैं शजर साथ सफर में, दारैन की हर चीज है उंगली के असर में, ये सहर ये अफलाक ये माया भी उसी का, बेसाया भी है सब पे है साया भी उसी का। मैसरा सरकार की शान में कसीदा पढ़ रहा है। कभी दिल को अगर
सामईन विला की ठंडक छू जाए तो सब एक मर्तबा मिलके दुआ जरूर करना कि परवरदिगार, बातनी तौर पर तो हमेशा इनका औज रहा, इनका अरूज रहा है, कायनात में एक इनका वारिस है जिसे लोग इमाम ज़माना कहते हैं, जो इस दौर का मोहम्मद है, जो ज़माने का अली है, जो इस दौर का हसन है, जो इस करबलाए असर का हुसैन है, जो सब्र का सज्जाद है, जो इल्म का बाकिर है, जो सिद्क का जाफर है, जो किज़्ब का मूसा है, जो रजाओं में रजा है, जो तकवे में तकी है, जो नकावत में नकी है, जो हैबत में अस्करी है और गैबत में अल्लाह जैसा मेरा मौला, पर्दाए गैबत में मुकीम। मेरे अल्लाह, दुआ कीजिए कि मेरे अल्लाह इस खानदान तत्हीर का फिर औज, फिर अरूज कायनात में ज़ाहरी तौर पर भी नाफज हो जाए, मेरे आका के ज़हूर में ताजील हो जाए। आज सदियों का मुगालता भी दूर करना चाहती हूं। जनाब मलिकतुल अरब ने कहा, ठीक है मैसरा तुम जाओ और जाके वापिस जाओ और उनको अपने साथ बड़ी इज्जत और शान के साथ मेरे कसर में लेके आओ। बीबी कसर की छत पे खड़े होकर आने वाले की आमद का नजारा करने लगी। एक बीबी क्या देखती हैं, महसिना इस्लाम अपने कसर की छत पे खड़ी हैं। बीबी देख रही है एक काफिला आ रहा है, काफिले में आगे सरकार रिसालत माप है, एक बदली है जो सरकार के सर पे साया फगन है। दो एक मौकों पे अल्लाह जाने इसमें राज क्या है। बीबी ने सर के बदली थोड़ा सा बीबी देख रही है, बदली सर के जाविये को छोड़ा ताकि देखने वाली जी शर्फ मस्तूर देख लें अपनी आंखों से कि इनका साया नहीं है। खैर सरकार तशरीफ लाए, जो मुनाफा हिसाब के मुताबिक मोहसिना इस्लाम का बनता था वो मेरे आका ने अंदर भिजवाया और इतना ही वापिस, जितना माल बचा उसे वापिस, और इतना ही माल, और ये नहीं कहा ये आपका, इरफान के सदके इस पाक मुअज्जमा के भी इतना माल और भी भेज के कहा बीबी ने, मेरे नौकरों को साथ ले जाइए और सरकार मोहम्मद से कह दीजिए कि आप चलिए, मेरे नौकर साथ साथ है। मक्के की जिस जिस गली से गुजरता जाए, जहां जहां साइल मिले अपनी जूती का सदका देते जाए। एक बहुत बड़ी तारीखी गलती अवाम को नहीं लगी, अवाम तो फिर अवाम है। मैंने पहले अर्ज किया है तारीख में कि तारीख के कुछ ऐसे भिखारी गुजरे हैं जिनके किशकोलों में जरूरत की रिवायतें थी। 1000 दरहम वाली रिवायत, 10,000 दरहम वाली रिवायत, 50,000 दरहम वाली रिवायत, जैसी जरूरत वैसी रिवायत निकाली और गलती करने वालों ने गलती की, सही और गलत न देखा, वो लिखते चले गए। आज तक यही सुनते हैं कि बेवा थी बीबी, ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम, हाथ कंगन को आरसी की जरूरत नहीं होती। अपने चचेरे भाई वर्का बिन नौफल को बुलाया, वर्का ये मालो दौलत, ये मलिकतुल अरब के खिताब, ये सोने चांदी के अंबार, ये जवाहरात के पहाड़ किस काम के, ना मेरा कोई वाली, ना मेरा कोई वारिस, ना मेरी कोई औलाद, ये अरब के औबाश खा जाए मेरे बाद। लफ्ज़ सुनिएगा, इसी तरह तारीख में हकायक के मोती मिलते हैं। जब दस्ते तहकीक की रेत छानी जाती है तो चमकते हुए जर्रे खुद ब खुद अलग हो जाते हैं। वर्का ने कहा बीबी इसमें कसूर किसका है? अब लफ्ज़ सुनना, जामिन मैं हूं लफ्ज़ों की। वर्का कहता है बीबी कसूर भी तो आपका है ना। अरब के बड़े बड़े अशराफ कुरैश, बड़े बड़े रईसों ने आपका रिश्ता तलब किया है, आपने किसी को हाँ नहीं की, किसी के लिए भी आप राजी नहीं हुई। कहा वर्का 2 वजह हैं, एक तो इनमें से एक भी ऐसा नहीं था जो मेरा कुफ होता, एक भी ऐसा नहीं था। जब कुफ ही नहीं पूरे अरब में बीबी का, फिर ऐसे में तारीख में कैसे नाम लिख दिए जिनको तारीख की दूसरी गली में कोई नहीं जानता।
محض رسالت کا دامن داغدار کرنے کے لیے یا اپنے عیب چھپانے کے لیے. اب اللہ جانے تاریخ کے گداگروں کو کیا ضرورت تھی. بی بی نے کہا ایک تو ان میں سے کوئی میرا کف نہیں تھا اور اپنے آپ کو میں گمراہوں کے ہاتھ میں کیسے دے دوں. بی بی کو کسی ہادی کی جستجو تھی. یہی فکر ہے دلیل میں اس مقام پر کہ بی بی کی اس سے پہلے کوئی شادی نہیں ہوئی تھی. علماء امامیہ کا متفقہ فیصلہ جس میں کوئی اختلاف نہ ہو، جس طرح مولا علی کا پاک سیدہ معظمہ بی بی بطول کی زندگی میں دوسری شادی کرنا حرام تھا، اسی طرح اس شہزادی کونین کی زندگی میں رسول پر دوسری شادی کرنا بھی حرام تھا. جب تک زندہ رہی رسول نے دوسری شادی نہیں کی. حقائق کی گلی میں نکلو تو صحیح، سماعات میں بھی فن ہوتا ہے. ورقہ سے گفتگو ہو رہی تھی بی بی کی. کہا مجھے ظالم کی ضرورت نہیں تھی، ہادی کی ضرورت تھی. اگر ہادی کی ضرورت ہے تو پھر دنیا میں اس وقت ایک ہی ہے. جانتے ہو، جانتے بوجھتے بی بی نے پوچھا بھائی سے، چچیرے بھائی سے، ورقہ بن نوفل سے کہ کون ہے بھلا. کہا آپ کو یاد نہیں؟ ابو طالب رئیس سے شیخ بطحا کے بھتیجے، تین بھتیجے جسے پچھلی دفعہ آپ نے مال دیا تھا. اچھا تو ورقہ بھائی آپ تو جانتے ہیں میں تو پردہ دار ہوں، میں مستور ہوں، میں اپنے رشتے کی بات کرتے ہوئے اچھی لگوں گی، آپ درمیانی سلسلہ جوڑیے. کہا شافع روز محشر یہی تیرا ہونے والا شوہر ہے. اگر میری شفاعت کا وعدہ کرے تو کل شادی کرا دوں. پتہ نہیں دنیا نے میرے رسول کو کس ترازو میں تولا ہے. بات طوالت نہ پکڑ جائے اس لیے مختصر سی بات کرنے جا رہی ہوں. سب کچھ چھوڑ کے یہ ہے بصیرت بی بی کی. ہر ایک سے کہا رسول نے میں رسول ہوں، لیکن بی بی سے رسول نے نہیں کہا میں رسول ہوں، بلکہ ابھی دعوے میں 15.5 برس دیر تھی. کیا شرف ہے اس بی بی کا. اب جسے کیا عظمت ہے اس شہزادی کی، بس سمیٹ لیا میں نے. حرم رسول بن گئی پاک شہزادی. کائنات کی رحمت للعالمین کے گھر میں بی بی آ گئی. جس طرح شبیہ پیغمبر ہے شہزادہ علی اکبر، ان کی والدہ ماجدہ ہے شہزادی ثقیف. پالا کس نے ہے؟ ملکہ فاتح شام شریکت الحسین بی بی نے. اسی طرح یہ حرم اول بن کے آ گئی خانہ رسول میں، خانہ رسالت میں. مادر علی ہیں بنت اسد بی بی، مگر پالا ہے اس مستور نے مولا علی کو. کنگھی چوٹی کراتی ہیں مولا علی کو، آنکھوں میں سرما لگاتی، بنا سنوار کے رسول کے حوالے کر دیتی. رسول دودھ پلاتے. اب یہ تنہائی میں جب حج پہ جاؤ تو مدینہ جا کے رسول سے پوچھنا یا رسول اللہ 2 ماؤں کے بیٹے کو آپ دودھ کیوں پلاتے ہیں؟ دنیا میں لانے والی مادر بھی موجود ہے، پالنے والی ماں بھی موجود ہے، صرف دودھ ہی نہیں پلاتے، پھر کندھے پہ بھی بٹھا لیتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں صرف حسنین کو کندھے پہ بٹھایا ہے میرے رسول نے؟ علی کو بھی بٹھاتے تھے کندھے پہ. مکے کی وادیوں میں، پہاڑوں میں، گھاٹیوں میں پھرتے تھے اور جو بھی کہتے تھے، جو بھی ملتا تھا اسے دیکھ کے کہتے تھے یہ میرا بھائی ہے، یہ میرا وصی ہے، یہ میرا نائب ہے، یہ میرا جانشین ہے، یہ میرا خلیفہ ہے، یہ میرا داماد ہے. اب یہیں سے سوچنا، مرد کی جگہ یہ رسول پال رہے ہیں علی کو، مستور کی جگہ بی بی پال رہی ہیں علی کو. مقام کیا ہوگا؟ ذات واجب کی قسم، جو ان دونوں ہستیوں کا احسان مند نہیں ہے اس کا کلمہ حلال نہیں ہے. ایک علی کا، ایک محسن اسلام، حرم اول رسول، دونوں محسن ہیں. لیکن میں کیا کروں، زمانہ ابھی لا الہ الا اللہ کی حد پر ہے، اور میں آپ کی دعاؤں سے اپنے مالک کرم اور توفیق سے لا الہ الا ہوا کی حد پر ہوں.
لا الہ الا اللہ اور شے ہے، لا الہ الا ہوا اور شے ہے۔ تو زمانہ جب ہوا کی سرحد پہ آئے تو پھر حقائق کا پتہ چلے گا۔ ایک زینے کا فرق ہے، اور یہ اتنا فرق ہے، بس شادی ہو گئی، شادی ہو گئی، جتنی دولت تھی بی بی کی وہ کہاں گئی؟ وہ بھی رسول کے گھر میں آ گئی۔ ذات واجب کی قسم ہے، حضرت ابو بکر فرماتے ہیں روزانہ بی بی میرے قد کے مطابق سونے چاندی ہیرے جوہرات کا ڈھیر لگاتی روزانہ۔ بی بی فرماتی یہ آپ کا ہے، رکھیں آپ کی مرضی، اسلام پہ خرچ کریں یہ آپ کی مرضی۔ اس طرح ہوتے ہوتے ساری دولت خرچ ہو گئی اسلام پہ، ایک دمڑی نہیں بچی بی بی کے پاس۔ رسول پہ قرض چڑھتا گیا، رسول مقروض ہے اس بی بی کا۔ قرض اتارنا شرعاً واجب ہوتا ہے، اسلام مقروض ہے اس پاک شہزادی کا، قرض شرعاً اتارنا واجب ہوتا ہے۔ دیکھیے کسی نے میرا قرض دینا ہے، اگر میں نہ رہوں تو پھر شریعت کیا کہتی ہے؟ پھر میری اولاد کو دو۔ یہ فدق کیا تھا؟ آپ کو فدق کی وسعت کا بھی پتہ چل جائے گا۔ ذرا اس دولت کو تو تصور میں لاؤ، جب دنیا سے جانے لگی ہے، عزت حیدر کی قسم ہے، چادر جناب سیدہ معظمہ کی قسم ہے، عظمت محمدی کی قسم ہے، تقدیس کبریائی کی قسم ہے، مجلس کی پاکیزگی کی قسم ہے، یہی فکرے میں نے کتابوں میں پڑھے ہیں۔ میری مخدومہ نے جناب سیدہ اپنی شہزادی اپنی بیٹی کو پاس بلایا، فرمایا میری بیٹی میرے قریب آؤ۔ جناب سیدہ معظمہ فرماتی ہے جی اماں جان۔ بی بی فرماتی ہیں اپنے بابا جان تک ایک پیغام پہنچا دو۔ کہا اماں جان آپ فرمائیے کیا بابا کو پیغام پہنچانا ہے؟ فرمایا بابا سے جا کے کہو اماں کہتی ہیں میری جتنی دولت تھی میں نے اسلام پہ خرچ کر دی، اب میرے پاس کفن خریدنے کے لیے بھی پیسے نہیں۔ ذرا تصور کیجئے ملکۃ العرب بی بی یہ دولت اور آج کفن خریدنے کے لیے پیسے نہیں۔ اگر محسوس نہ کریں تو جو یمنی چادر تیرے بابا کے شانے پر ہے، کندھے پر ہے، یہ کفن کے لیے مجھے دے دے۔ میں نے لفظ کہہ دیے آپ نے سن لیے۔ رب محمد کی قسم یہی فکر ہے جب بطول بی بی نے جا کر اپنے بابا سے کہے نا، یا بیٹھے تھے میرے رسول یا کھڑے ہو گئے، اتنی تیزی سے چلے کہ بار بار ردائے مبارک کندھے سے گرتی رہی۔ تیز قدموں سے چل کر رسول آئے، رو کر کہا بی بی تو نے چادر کا کفن مانگا، آج اگر تو کہے تو میں تجھے چمڑے کا کفن مانگو تو میں تجھے وہ بھی دے دوں۔ تیرا اتنا بڑا احسان ہے اسلام پہ، تو چمڑے کا کفن بھی مانگے تو میں محمد دینے کے لیے تیار ہوں۔ کفن مل جائے گا، کوئی اور حکم ہے تو کرو۔ اب جو لفظ میں کہنے جا رہی ہوں اس لفظ کو کبھی تنہائی میں بیٹھ کر ذرا سوچنا، اس لفظ کو جو میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہی ہوں، خصوصاً جو صاحب اولاد اور خصوصاً ان کے جو بیٹیوں والے، اور وہ خصوصاً جن کے ایک بیٹی ہے، اکلوتی بیٹی ہے، وہ سنے میرے ان جملوں کو۔ رسول جیسا سلطان فرما رہا ہے بی بی تو کوئی اور حکم ہے تو وہ کرو۔ اب سنو گے لفظ، مصائب کوئی پتھر یا چٹان تو نہیں ہوتا نا جو مجمع کے اوپر رکھ دیا جائے، اس کی نزاکتوں، اس کی جو نزاکت ہے، جو اس مصائب کی حدت ہے، وہ ان کے لفظوں میں چھپی ہوئی۔ اگر اس گھر کے وفادار بن کے ان پر آنے والے مصائب سنو، اگر سمجھ میں آ گیا تو رات کو بستر پہ بھی رو گے میرے جملے یاد کر کے۔ بلا تشبیہ لرزتی ہوئی انگلی اٹھائی، بی بی ایک بستر پہ لیٹی ہے، سرہانے پاؤں کی جانب ننھی بطول بی بی کھڑی،
बिला तशबीह लरसती हुई बीवी की शहादत की उंगली उठी, अपनी बेटी बतूल की तरफ इशारा करके कहा, या रसूल अल्लाह, कोई हुक्म नहीं है, बस इसकी वसीयत करना चाहती हूँ। मेरी इकलौती बेटी, मेरा कुल विरसा, कुल तरका है। मेरी बस ये ख्वाहिश है कि मेरे बाद मेरी बेटी को कोई परेशानी ना हो। या रसूल अल्लाह, मेरे बाद इसे एहसास ना हो ये यतीम हो गई है। खुदा आपके जिनकी आंखों से आंसू निकल आए हैं, उन आंसुओं को इमाम ज़माना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। बस दिल नाजुक पे जब चोट लगे तो हाथ उठा के दुआ करना। इस बीबी का एक लाल पर्दा गैबत में रो रहा है, मेरे अल्लाह ने इसने ज़हूर अता फरमा ताकि इस खानदान ततहीर पर होने वाले हर जुल्म का मुदावा हो जाए। ये खानदान ततहीर पर होने वाले हर जुल्म का इंतकाम जल्द अज जल्द हो जाए। बस सजादारों, ये कोई जैसे ही बीबी ने ये ख्वाहिश का इजहार किया, अल्लाह जाने रोने वालों क्या था इस जुमलों में। मेरा रसूल जिगर पकड़ के 3 बार बैठे, 3 बार खड़े हुए, फिर बैठे, फिर उठे। बीबी ने जब अपने आका की ये हालत देखी, बीबी ने हाथ जोड़ के कहा, आका, मैंने कोई सख्त वसीयत तो नहीं की, जैसे मेरी बेटी है वैसे ही आपकी बेटी है, जिगर पकड़ के क्यों रो रहे हो? रसूल ने कहा, मैं जबान से नहीं बता सकता, मेरे रोने का सबब जानना चाहती हो? बिला तशबीह मेरी उंगलियों के दरमियान देखो कि मैं क्यों रो रहा हूं। अब मैं लफ्ज किताब वाले नहीं पढ़ूंगी, बस इशारा करके मैं खत्म करने लगी हूं अपने जुमले। बिला तशबीह बीबी की नजर रसूल की 2 उंगलियों पे पड़ी। बीबी अपनी बीमारी भूल गई, अपना हालत निज़ाह भूल गई। मातम करती हुई बीबी चारपाई से उठ बैठी। रसूल ने कहा, सैयदा बेटी की अम्मा, क्या देखा है मलिकतुल अरब? ए मोहसिना इस्लाम, बता तूने क्या देखा है? कहती है कि मैंने जो देखा है वो तो बाद की बात है, पहले मुझे बताओ ये कौन सा दरबार है जहाँ मुसलमान कुर्सियों पे बैठे हैं, मेरी बेटी सवारी बन के खड़ी है। अला लानतुल्लाह कौम ज़ालिमीन। मोमिनीन, आंखों में आपके आंसू हैं और इस मकाम पे मेरे आका शहंशाह इमाम ज़माना का फरमान भी सुन लीजिए। मेरे आका फरमाते हैं, ए मेरे शियो, जब तुम्हारी आंखों में मेरे जब मजलूम और खानदान ततहीर के मसाइब सुन के आंखों में आंसू आ जाएं, रुखसार आंसुओं से गीले हो जाए, उस वक्त मेरे ज़हूर की दुआ करना। सब मोमिनीन मिलके दुआ करे, मेरे अल्लाह अब फौरन से पेशतर मुंतकिम आले मोहम्मद इस दुनिया में तशरीफ ले आए, अपने अजकाद ताहिरीन के कुल दुखों के बदले ले। ये पाक घर अल्लाह करे इस अंदाज से आबाद हो, फिर कभी इनके पाक गुलशन में खिजा ना आए। आमीन या रब्बुल आलमीन। ए दुआ सिखलाने वाले है हरदम यही दुआ, पाए तो अब्दी खुशी, पूरा हो हर मुद्दा। मोमिनीन मिलके दुआ कीजिए कि ये एक प्लेटफॉर्म हमें मुयस्सर हुआ है जहाँ पर अकीदे वाले मोमिनीन मजालिस समात कर सकते हैं और हम जैसे फ़ज़ाइल आले मोहम्मद पढ़ने वाले ज़ाकिराएँ अपने आका और मौला के पाक घर के फ़ज़ाइल दिल खोल के पढ़ सकते हैं। परवरदिगार इस चैनल को और इस जो चैनल के सरपरस्त आला हैं, जो इन चैनल के बानी हैं सैयद अली रज़ा बुखारी साहब, और जो सरपरस्त आला है मीर सैयद अबू सालेह रिजवी, मेरे मालिक इनको हर आफत से, हर बुरी नज़र से महफूज फरमा और इनका जो हय्या अलल अज़ा के पेज पर या
عام دنیا میں، عام روٹین میں جو یہ کام مشن امام کے لیے کر رہے ہیں، ان کا اٹھنے والا ہر قدم نصرت امام میں شمار ہو، اور میرے مالک ان کو امام زمانہ کے سپاہیوں میں شامل فرما، آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد۔